साबर साहब, एक तो इमरान खान साहब को कभी यकीन है कि इलेक्शन आइन और कानून के मुताबिक, सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक, आज हमारी इतला है कि हुकूमती इत्तेहादियों ने वज़ीर आज़म की सरबराही में मुलाकात की, उसमें इत्तेहादियों ने भी सख्त खदशात का इजहार किया और पार्टी भी आहिस्ता आहिस्ता साइड पे होने जा रही है। दूसरी तरफ प्राइम मिनिस्टर से आज अहम लोगों की मुलाकात हुई। खबरों के मुताबिक उन्होंने कह दिया कि आइन और कानून की हुक्मरानी के अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं। आप क्या समझते हैं, वक्त पे इलेक्शन हो जाएंगे? अच्छा भट्टी साहब, बात ये है कि इनकी तकरीरें एक तरफ उनको तो रख दें, आपको भी मालूम है कि इनकी तकरीरों के पीछे क्या होता है। ये तकरीरों के हट के वफाकी काबीना के अभी तक 2 इजलास इन्होंने कहा हुए। एक इजलास वो हुआ जिसमें इन्होंने कहा कि हम रेफरेंस भेजेंगे चीफ जस्टिस के खिलाफ और 2 ऑनरेबल जजेस के खिलाफ, और ये वफाकी काबीना का फैसला है, और जिसमें उन्होंने रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को ओएसटी बनाने का फैसला किया। उस वफाकी काबीना के इजलास के मिनट्स अभी तक हैं कहीं पे रिकॉर्ड पे? क्या उस वफाकी काबीना के इजलास का कुछ सरकारी एलामिया जारी हुआ है? जवाब है नहीं। इसलिए कि मेरे पास जो इत्तलात हैं कि वफाकी काबीना में वज़रा, जो इत्तेहादी जमातों के वज़रा अदर दैन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, बाकी सब जो हैं, उन्होंने कहा जी कि ये फोरम जो है ना वफाकी काबीना का, ये चलते हैं, वफाकी काबीना के इजलास होते हैं आइन और कानून के मुताबिक। ये इजलास इसलिए नहीं होते कि आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ, कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशन के खिलाफ, किसी और इदारे के खिलाफ बगावत कर दें। इवन वहाँ पे सेक्रेटरी काबीना और काबीना डिवीजन के जो अफसरान थे, उन्होंने भी इससे माजरत की। उन्होंने कहा जी कि ये अगर काम करना है तो फिर आप अलग इजलास बुलवा लें, हम इस सारे प्रोसेस में शरीक नहीं हो सकते क्योंकि हम भी जवाबदेह हैं। तो उसके बाद फिर इन्होंने सारे अफसरों को बाहर भेज दिया, और अफसरों को भेज के उसके बाद फिर ये मुंह लटका के बैठ गए आपस में कि अब हम क्या करें। ये तो ब्यूरोक्रेसी जो है वो अभी से ही इनकारी हो गई है। और उसके बाद अगला उस ऑफिशियल फोरम से, यानी कि वज़ीर आज़म हाउस का जो ऑफिशियल फोरम है, वहाँ से कुछ स्टेटमेंट इशू हुआ कि जनाब आज वफाकी काबीना का इजलास हुआ और ये फैसले किए गए हैं कि हम सुप्रीम कोर्ट को के खिलाफ रेफरेंस भेजेंगे, जजेस के खिलाफ हम फैसले नहीं मानेंगे, हम ये कर देंगे। बिल्कुल नदारद, कोई नहीं आया रिकॉर्ड पे। उसके बाद अगला इजलास होता है जूम पे, ये जूम मीटिंग करते हैं काबीना की। उस जूम मीटिंग के बाद भी, जिसमें ये फैसले के बाद की बात कर रहा हूँ, उस फैसले के बाद भी क्या कोई सरकारी एलामिया देखा है आपने वफाकी काबीना का, जिसमें ये मुस्लिम लीग नवाज के खास तौर पे मुस्लिम लीग नवाज के जो लोग हैं वो कह रहे हैं कि वफाकी काबीना ने फैसला कर लिया है, सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल नहीं करेंगे, हम इस फैसले को मुस्तरद करते हैं, इसको रद्द करते हैं, अदम एतमाद का इजहार करते हैं। क्या कोई सरकारी एलामिया देखा है काबीना का? काबीना डिवीजन से पूछ लें, सेक्रेटरी काबीना से पूछ लें, और इंफॉर्मेशन का जो पीआर का स्टाफ है उनसे पूछ लें, कोई एक लफ्ज नहीं आया। भट्टी साहब, मसला ये है कि जो असद कैसर साहब बता रहे हैं, जो असद कैसर साहब बात कर रहे हैं, बात वही है कि इनके वहमो गुमान में भी नहीं था कि पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो इस हद तक रिएक्ट करेंगे कि इनकी जो इनका जिसको ये पॉलिटिकल कैपिटल कहते हैं वो ज़ाया हो जाएगा। ये इस वक्त हो चुके हैं। मुल्क तो अभी पता नहीं, अल्लाह ताला मुल्क को तो बचाए दिवालिया होने से, लेकिन ये तमाम की तमाम सियासी जमातें, खासतौर पे मुस्लिम लीग नवाज, ये सियासी तौर पे दिवालिया हो चुके हैं। इनका दिवालिया निकल चुका है और इनका जो पॉलिटिकल कैपिटल था, सियासी सरमाया, वो सारे का सारा ज़ाया हो चुका है, बल्कि शिफ्ट हो चुका है। इसलिए इनको कहीं और से एड भी नहीं मिल रही, पॉलिटिकल एड भी अब इनको नहीं मिलेगी, और ना ही कोई साबर साहब, मैं जरा इधर आप चाहूंगा कि आप, मेरी इतला है कि बर्फ पिघलने लगी है पीटीआई के लिए और पीडीएम की जमातों में दराड़ें पड़ चुकी हैं, और कहीं कहीं ये बात भी हो रही है पूरे मुल्क में इलेक्शन करा दिए जाएं इकट्ठे। तो आप असद कैसर साहब से इस सिलसिले में सुना है पीटीआई से खासे राब्ते हो रहे हैं आजकल? देखिए, कोई ऑफिशियल चैनल तो नहीं खोला है, और हमें बस इंफॉर्मेशन है कि कोई पॉजिटिविटी है और हम अप्रिशिएट करते हैं, और हम कोई मुतालबा नहीं करते। हम समझते हैं कि इदारे जो है ना, उसका जो एपोलिटिकल रोल है वो अपनी एपोलिटिकल रोल करे, किसी को फेवर ना करे, किसी के खिलाफ जो इस्तेमाल ना हो, बस हमें छोड़ दे, लेवल प्लेइंग फील्ड जो है सबके लिए दे दे कि जो आवाम की मर्जी है, आवाम जिसको मैंडेट दे उसके साथ ही जाए। और ये जो है ना, किसी को लाना किसी को निकालना, ये बहुत बड़ा गेम हो चुका है। बस अभी आवाम को छोड़े, आवाम अपना फैसला करे। जो आवाम
کو بہتر لگتا ہے وہ جو ہے نا آگے آئے اور وہی لیڈرشپ کرے. تو لیکن یہ جو کمپین آج مریم نواز جو بات کر رہی تھی, مجھے تو اس کے بارے میں بڑا دکھ ہو رہا ہے. مجھے تو یہ کوئی نارمل خاتون ابھی نہیں نظر آ رہا, مجھے سائیکولوجیکل ایشوز کی نظر آ رہے ہیں. کیونکہ جس طرح یہ بات کرتی ہے, میں بہت معذرت کے ساتھ میں کوئی لفظ نہیں استعمال کر سکتی. ہم خواتین کے رسپیکٹ کرتے ہیں, لیکن اس کے لیے یہ لب و لہجہ مناسب نہیں ہے. وہ اپنی ذاتی مقاصد کے لیے ابھی عدالت کے اوپر, دیا کے اوپر, جوڈیشری کے اوپر جو اٹیک کر رہی ہے وہ انتہائی قابل مذمت ہے. وہ کسی صورت میں قابل قبول نہیں ہے. اور ہم سمجھتے ہیں اچھا یہ چیف جسٹس تھا, اس نے ہماری حکومت ختم کی, اس نے ہماری رولنگ ختم کی, تو یہ تو مبارکباد دے رہے تھے. اب یہ چیف جسٹس ہے, اس کے قانون کے مطابق کیا جانا ہے. ہمارا ایکشن اگر اس کو قانون کے خلاف لگا تو اس نے فیصلہ کیا, ابھی اگر یہ اس کو قانون کے خلاف لگا تو اس نے فیصلہ کیا. تو یہ ملک اس طرح نہیں چلتے. ملک جو ہے نا قانون اور آئین کے مطابق چلتے ہیں. میں مشورہ دوں گا پی ڈی ایم کو کہ وہ اپنی ذاتی مقاصد کے لیے اور اپنی حکومت کے لیے جو ہے نا ملک کے ساتھ نہ کھیلے. صابر ذرا آپ ذرا اسد صاحب سے پوچھیں. میرے تو اطلاع ہے برف پگھل رہی ہے, پی ڈی ایم کے لوگ بھی پی ٹی آئی سے رابطے میں ہیں, کیونکہ پیپلز پارٹی سمجھ رہی ہے تخت لاہور کی خاطر وہ اپنی جماعت کو داؤ پہ نہیں لگا سکتے. ذرا آپ اسد صاحب سے سنا, اچھے مراسم ہیں آپ کے. اسد کیسر صاحب ہمیشہ سے ہی رہے ہیں, بلکہ ان کے پاس تو پوری تاریخ ہے. اگر یہ کتاب لکھیں گے اس پچھلے سال اپریل کی تو بڑی زبردست ہٹ ہوگی. تو اسد کیسر صاحب یہ بتائیں کہ جو لوگ آپ سے رابطے میں تھے پچھلے سال اپریل 22 میں, کیا وہ دوبارہ انہوں نے آپ سے رابطہ کیا ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ, اور انہوں نے کہا ہے کہ معاملات جا رہے ہیں جون میں الیکشن کی طرف؟ دیکھیے, میں تو بالکل ہمارے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے, نہ کوئی ڈائریکٹ نہ کوئی انڈائریکٹ. اور چونکہ پارٹی نے بھی ایک مینڈیٹ نہیں دیا ہے تو ہم نہیں کرتے کہ کوئی ایسا کام کرے کہ جس کی وجہ سے پارٹی کی ڈسپلن کی خلاف ورزی ہو. لیکن میں سمجھتا ہوں جو ہمارے ریٹائرڈ لوگ ہیں اس کے ساتھ ہماری جو ہے نا ایک بہت رابطہ ہے, اس کے اندر خود بھی پریشانی ہے. جو کہ سینئر پوزیشنز پہ رہے ہیں وہ خود اپنی کوشش کر رہے ہیں. ان کا ایک کوشش سے مطلب اتنا ہے کہ یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے یہ جو ہے نا مطلب ادارے کے لیے بہت نقصان دہ. ادارے کے اوپر جو ہے نا بڑی آپ کو خود پتہ ہے کہ پبلک میں اس کی جو ساکھ ہے وہ پوری طرح متاثر ہوئی ہے. تو ساکھ کو بحال کرنے کے لیے ادارے کو اپنا رول جو ہے نا چینج کرنا ہوگا. اور ہم امید رکھتے ہیں کہ کچھ ہمیں اشارے اور اثرات نظر آ رہے ہیں کہ کوئی پازیٹیوٹی ہے, لیکن کوئی ڈائریکٹ رابطہ ہمارا نہیں ہوا ہے. اچھا صابر, اسد صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں. ہاں, آپ بھی اپنی چوہا میٹنگوں کا کبھی ذکر نہیں کرتے تھے, اعتراف نہیں کرتے, طریقے سے خبر دیتے تھے. جی صابر, آپ نے مریم صاحبہ اور محترم وزیر داخلہ کو سنا اور وہ عدالتوں کے بارے میں جو فرما رہے ہیں اور الیکشن کے بارے میں, کیا آپ کہتے ہیں؟ اچھا جی بھٹی صاحب, ایک بات پہلے میں نے آپ کو کابینہ کے اجلاسوں کے بارے میں بتایا کہ کوئی ریکارڈ نہیں ہے بالکل کسی قسم کا, اور وزراء بالکل تیار نہیں ہیں, اور یہ صرف نون لیگ کی اپنی ذہنی اختراع ہے کہ ہم یہ کر دیں گے, ہم وہ کر دیں گے, ہم سپریم کورٹ سے بغاوت کر دیں گے. ایسا پاسبل نہیں ہے. دوسرا جو انہوں نے کہا کہ جی اقلیتی فیصلہ, وہ جو تھا نا کوئٹہ سازش اور تارڑ پلان, وہ بھی سارا فلاپ ہو چکا ہے بھٹی صاحب. اور اس میں یہ جو کچھ کرنا چاہ رہے تھے, سپریم کورٹ آف پاکستان کے آنریبل ججز نے بھی اپنا کندھا دینے سے انکار کر دیا ان کو. یہ ہے حقیقت اس تارڑ پلان کی اور کوئٹہ سازش کی. وہاں پہ بھی اب کچھ نہیں ہے, وہ بھی ہاؤس ان آرڈر ہے, اور اس کے اکارڈنگلی اب چیزیں آگے چلیں گی. اور اگر انہوں نے سپریم کورٹ کے پہ حملہ کرنے کی کوشش کی تو اس کا جواب بڑا سخت آئے گا. وہ رجسٹرار کو جو او ایس پی بنانا تھا رجسٹرار صاحب کو, وہ تو ابھی تک موجود ہے ادھر, اور 6 ممبرز بینچ نے وہ آرڈر جو ہے سیٹ اسائڈ کر دیا ہے. اور اس کے بعد ایک اور چیز بھی ہو گئی ہے, آج ہم اس طرف نہیں جا رہے, گجرانوالہ بار نے ایک قرارداد پاس کی ہے, اور اب وہ آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں کہ سپریم کورٹ کے اندر ایک اور سپریم کورٹ کی اجازت نہیں دی جائے گی. سپریم کورٹ سپریم کورٹ اس کی کوئی اجازت نہیں دی جائے گی. تو بہرحال یہ ان کی باتوں پہ مت جائیں. حقیقت یہ ہے کہ الیکشن کی طرف معاملات جا رہے ہیں, اور الیکشن کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. اور نہ صرف یہ کہ ریٹائرڈ جو ہیں آفیشل وہ آ چکے ہیں, ریٹائرڈ لوگ بہت بڑی تعداد میں آ چکے ہیں, اور نہ صرف جوڈیشری ملٹری سائڈ سے بلکہ جوڈیشری کے سائڈ سے بھی آ چکے ہیں.
اور بہت سارے اور لوگ آ چکے ہیں جن کے سٹیٹس ہیں اس ریاست پاکستان پہ کہ جناب معاملات کو حل کریں. یہ سپریم کورٹ سے بھی تناؤ اور ہر ادارے سے ٹکراؤ. یا آپ تھوڑا دن دیکھ لیں کہ یہی مریم صاحبہ جو ہیں، یہی نون لیگ، یہ گریبان پکڑیں گے باقیوں کا بھی. انہوں نے باز نہیں آنا.